शहबाज शरीफ की तरफ से एक नया मंसूबा भी सामने आया जिसे उड़ान मंसूबे का नाम दिया गया है। ये इक्तिसादी मंसूबा है। शहबाज शरीफ साहब की तरफ से इस मंसूबे का इफ्तिताह करते हुए बहुत कुछ किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2025 का आगाज़ हो चुका है। आज 1 जनवरी 2025 है। तहरीक-ए-इंसाफ के साथ 2024 में क्या गुजरी, किस किस्म का उनके साथ बर्ताव किया गया। इमरान खान के साथ खुसूसी तौर पर इमरान खान को जेल में 1 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया 2024 में। इसके साथ साथ इंतखाबात हुए तो तहरीक-ए-इंसाफ जीत गई थी। उनके दावे के मुताबिक 180 उनकी नशिस्तें थीं जो महदूद होते होते इतनी हो गई कि ये हुकूमत भी ना बना सके। अगर उसी के मुताबिक नताइज मुरतब किए जाते जो इंतखाबात के दौरान सामने सूरत हाल आई थी तो तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत होती। लेकिन सारी दुनिया को पता है किस तरह से फॉर्म 45 से फॉर्म 47 तब्दील हुआ और उसी पर इख्तिताम नहीं हो गया। उसके बाद तहरीक-ए-इंसाफ के साथ जो कुछ हुआ वो भी सबके सामने है। तहरीक-ए-इंसाफ के लिए एक ही खबर इस दौरान मुस्बत आई। अदरवाइज तो जिस तरह से 25 नवंबर हुआ, इससे पहले जिस तरह से गिरफ्तारियां होती रहीं, इंतखाबात से पहले, इंतखाबात से बाद, अपने साथ मिलाने के लिए, अपने साथ चलाने के लिए घरों पर छापे, खवातीन का अगवा, वो सारा कोई पूरी दुनिया के सामने है। लेकिन इस दौरान एक खबर जो तहरीक-ए-इंसाफ के लिए कुछ बेहतर थी वो थी काजी फवाद ईसा की रिटायरमेंट और उनको आइनी अदालत का सरबराह बनाना। आइनी अदालत का सरबराह बनाने के लिए इनकी नज़र इंतखाबात फिर किसी और जज पर चली गई तो आज वही जज साहिबान गो के काजी फैसला साहब जा चुके हैं। लेकिन हुकूमत की मर्जी का आइनी बेंच बन गया जिससे फैसले अपनी मर्जी से लिए जा रहे हैं और इसी को इमरान खान की तरफ से कहा गया है कि आइनी बेंच ने अपना मुंह, अपना चेहरा काला करवा लिया। इस पर हम दूसरे मुल्क की बात भी करेंगे कि वहाँ पे भी ऐसी आइनी अदालतें मौजूद हैं। बात हम कर रहे थे तहरीक-ए-इंसाफ की कि उसके साथ इस साल के दौरान क्या कुछ हुआ, बल्कि ये कहना चाहिए कि क्या कुछ नहीं हुआ। इस्लामाबाद में 26 नवंबर को जिस तरह से कत्लो गारत की गई, इनके कहने के मुताबिक जिस तरह से इनके लोगों को उठाया गया, इनके कहने के मुताबिक, और जिस तरह से गोलियां बराह रास्त स्नाइपर ने चलाई, इनके कहने के मुताबिक 105-10 लाशों की बात कर रहे हैं और लापता होने वालों के हवाले से भी इनकी तादाद 200 से ज़ायद बताई जा रही है। और इसके साथ साथ जो लोग गिरफ्तार हुए अब भी कैद में हैं वो भी हज़ारों की तादाद में है। तहरीक-ए-इंसाफ के मुताबिक तो 2025 तहरीक-ए-इंसाफ के लिए कैसा रहेगा। भारतीय निजूमी और हमारे पास आने वाले निजूमी साहब भी यही बताते रहे कि इमरान खान के लिए ये साल बेहतरीन होगा और इमरान खान की इस साल रिहाई भी मुमकिन है, बल्कि चंद दिनों में भी इमरान खान की रिहाई हो सकती है। तो ये साल 2025 तहरीक-ए-इंसाफ के लिए बेहतर साबित होगा 2024 के मुकाबले में, और हो सकता है कि इंतखाबात भी इसी साल हो जाए। जिस तरह यूमी कहते हैं कि इमरान खान उनको बुलंदी पे, ऊंचाई पे नज़र आ रहे हैं। बहरहाल इस ऊंचाई को, इस बुलंदी को मुस्लिम लीग नून वाले, पीपल्स पार्टी वाले दूसरे महीनों में भी ले सकते हैं। बहरहाल जश्न मनाते हैं लोग नए साल का। इस मरतबा लाहौर में तो जश्न मनाने की इतनी ज़्यादा पाबंदी नहीं थी, लेकिन आतिशबाजी पर पाबंदी लगा दी गई थी और लाहौर ये हो आतिशबाजी से बाज आ जाएं। इन्होंने फिर घरों में शुलियाँ पटाखे चला के जश्न मना लिया। जिस तरह से बड़े बड़े मुजाहरे होते हैं आतिशबाजी के, वो लाहौर में नहीं हो सके। सबसे पहला मुजाहरा दुनिया में न्यूजीलैंड में हुआ क्योंकि वहाँ पे सबसे पहले सूरज नजर आता है अगले दिन का या उस रोज का, नए साल का। वहाँ से मुजाहरे होना शुरू हुए, शुलियाँ पटाखे चलने लगे, आतिशबाजी होने लगी और फिर रात के 12 बजे तक, जब अमेरिका में रात के 12 बज गए या थोड़ा उससे भी आ गए, तो उस मौके तक, उस वक्त तक मुजाहरे आतिशबाजी होती रही। पाकिस्तान में नहीं हो सकी। तो पाकिस्तान में ये हुआ कि लाहौर में पाबंदी थी, कराची में तो इतनी पाबंदी नहीं थी, लेकिन मनचले जो कुछ करते हैं उन्होंने वही कुछ किया। बाजे बजाए, हल्ला गुला किया, तो नारे लगाए, बांसुरियाँ निकाल ली अपने मोटरसाइकिलों की, जो कुछ उनसे हो सकता था। और फिर पुलिस भी एक्शन में आ गई। किसी को लित्तर मारा, किसी को पौला मारा, किसी को धक्का दिया, किसी को धप्पा मारा। तो इस तरह से जूतम पेजार होती रही। तो इस तरह हमारी कौम की तरफ से ये जश्न मनाया गया। पुलिस ने भी जश्न मना लिया, इनको कुटापा चढ़ा के और कईयों से थोड़ा बहुत वो लेके
تو اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ شہباز شریف کی طرف سے بڑی اڑان بھری گئی ہے۔ ان کا منصوبہ یہ ہے، پلانے یہ ہے کہ 2040 تک ہم نے پاکستان میں حکمرانی کرنی ہے۔ 2040 تک کی منصوبہ بندی کیے بیٹھے ہیں جناب احسن اقبال صاحب، لیکن ایک پل کی بھی کسی کو خبر نہیں ہوتی۔ بہرحال منصوبہ بندی تو کرنی چاہیے۔ شہباز شریف کی طرف سے ایک تو وہ منصوبہ بندی 2040 تک کی ہے، اور شہباز شریف کی طرف سے ایک نیا منصوبہ بھی سامنے آیا جسے اڑان منصوبے کا نام دیا گیا ہے۔ یہ اقتصادی منصوبہ ہے۔ شہباز شریف صاحب کی طرف سے اس منصوبے کا افتتاح کرتے ہوئے بہت کچھ کیا گیا۔ انہوں نے کہا پاکستان کی معیشت مضبوط ہو رہی ہے، اور اس حوالے سے آرمی چیف کا بہترین مثالی ہمارے ساتھ تعاون رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب اگر یہ نہ بھی کہتے تو پھر بھی پتہ تھا کہ ان کو کس کا مثالی تعاون رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ اگر نجکاری نہ کی گئی تو 600 ارب سال کا نقصان ہوگا۔ 600 ارب سال کا نقصان کس کو ہوگا؟ پاکستان کو ہوگا۔ شہباز شریف کے جیب سے ایک پیسہ بھی نہیں جائے گا۔ بہرحال ان کی طرف سے 2029 تک کی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے۔ اسی طرح کی منصوبہ بندی وہاں بھی جنوبی کوریا کے صدر کی طرف سے بھی کی گئی تھی۔ کیا نام ہے ان کا؟ یون سک یول۔ انہوں نے اپنی منصوبہ بندی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وہاں پہ مارشل لا لگا دیا، کیونکہ اپوزیشن ان کے ساتھ اس طرح سے تعاون نہیں کر رہی تھی جس طرح سے شہباز شریف صاحب عمران خان سے تعاون چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے وہ بھی جس طرح اپوزیشن سے تعاون چاہتے تھے، اپوزیشن تعاون نہیں کر رہی تھی، تو انہوں نے مارشل لا لگا دیا۔ اور پھر کیا ہوا کہ ان کی پارلیمنٹ بیٹھی، انہوں نے اس مارشل لا کو مسترد کیا۔ قرارداد اس کے باوجود منظور ہو گئی کہ فوج نے گھیراؤ کر لیا تھا، فوج پارلیمنٹ کے اندر بھی داخل ہو گئی تھی، لیکن پارلیمنٹرین ڈٹے رہے، ان کی طرف سے اس کو مسترد کیا گیا، اور صدر صاحب کو وہ اپنا آرڈر مارشل لا کا واپس لینا پڑا۔ اس کے چند روز کے بعد ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے، لیکن وہ تحریک ناکام ہو جاتی ہے۔ اس کے باوجود بھی پارلیمنٹ ان پر پابندیاں لگا دیتی ہے، وہ ملک سے باہر نہیں جا سکتے، ان کے اختیارات محدود کر دیے جاتے ہیں۔ وہاں پہ کچھ قانون اور ہے، ہمارے ہاں قانون کچھ اور ہے۔ ایک ہفتے کے بعد دوبارہ پھر قانون کے مطابق ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آ جاتی ہے، وہ کامیاب ہو جاتی ہے۔ کوئی دوسری سائڈ کے لوگ بھی اپوزیشن کے ساتھ مل جاتے ہیں، ایک ہفتے کے بعد ان کے خلاف پھر عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے، کامیاب ہو جاتی ہے، اور ان کو گھر جانا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان کے خلاف عدالت میں بھی ریڈ کر دی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ملک میں مارشل لا لگانے کی کوشش کی، انہوں نے بغاوت کی، اور بغاوت کے تحت ان کی گرفتاری کے آرڈر جاری ہو چکے ہیں۔ ایک آدھ روز میں وہ گرفتار ہو کے جیل میں بیٹھے ہوں گے۔ کل جو وہاں پہ آمر بنا بیٹھا تھا، جمہوری آمر تھا ہمارے حکمرانوں کی طرح، تو پل کی خبر نہیں۔ بہرحال 2040 تک کی ان کی منصوبہ بندی اور اڑان ان کی 2029 تک کی۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اور ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ چلتے چلتے اس خبر پر بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ محسن نقوی کی شائع توہین کی گئی ہے۔ اس توہین پر خالد خورشید جو گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، ان کو 34 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے، اور یہ سزا سنائی ہے رحمت شاہ صاحب کی طرف سے۔ وہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں، انہوں نے 34 سال کی قید سنا دی۔ اور رحمت شاہ ایک اور بھی ہو گزرے ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف کو 2 مرتبہ عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ تو خالد خورشید کو کیوں سزا سنا دی گئی؟ لگتا ہے کہ یہ انہوں نے کہا تھا، اس بنا پر ان کو 34 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ میں نے کہا پاکستان کی سیاست میں جب بھی آمریت والوں نے اور ڈکٹیٹرز نے پاکستان کے آئین میں پیشاب کیا ہے، محسن نقوی جیسی شخصیات پیدا ہوئی ہے، محسن نقوی جیسی شخصیات پیدا ہوئی ہے، اور ان جیسے لوگوں کو یہی زیب دیتا ہے کہ وہ ہمارے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھیے گا عمران خان کو ریلیف کیسے ملتا ہے، کب ملتا ہے، وہ رہا ہوتے ہیں، رہا ہونے کے بعد وہ کب تخت نشین ہوتے ہیں، یہ بھی کچھ لوگوں کی خواہش ہے، کچھ لوگوں کی دعا ہے۔ لیکن ایسے لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں جو عمران خان کو ہمیشہ جیل میں رکھنا چاہتے ہیں۔ بہرحال کووں کے کہنے پر ڈنگر نہیں مرتے، اور قافلے چلتے رہتے ہیں، وہ والے اپنا کام کرتے رہتے ہیں اور قافلے چلتے رہتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔